अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको तहज्जुद की नमाज का एक अलग तरीक़ा, एक ऐसा तरीक़ा बताने वाला हूँ इंशाअल्लाह। देखिएगा, तहज्जुद की नमाज तो रोज़ाना पढ़ते हैं, लेकिन जो तरीक़ा मैं आज आपको बता रहा हूँ, कभी रमज़ान शरीफ में मौका निकाल करके इस तरीक़े से आप तहज्जुद की नमाज ज़रूर अदा कीजिए। और फिर मैं आपको बताऊँगा कि तहज्जुद की नमाज के बाद सूरह अखलास का एक छोटा सा अमल भी करना है, वजीफ़ा भी करना है। फिर इस तरीक़े से आप नमाज अदा करने के बाद जो तरतीब मैं बताऊंगा, उस तरतीब के साथ नमाज अदा करने के बाद आप सूरह अखलास का वजीफ़ा कर लेंगे। फिर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से जो मांगोगे, इम्कान कवी है कि अल्लाह ताला वो आपका हर दुआ, आपकी हर दुआ कबूल फरमाएगा। तो वो अंदाज़ क्या है, वो तरतीब क्या है, उससे पहले मैं आपको बता दूं, चूँकि सूरह अखलास का वजीफ़ा पढ़ना है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको बहुत सारी सूरतें याद नहीं होती है, तो वो तहज्जुद की नमाज में सिर्फ सूरह अखलास को ही पढ़ा करते हैं। तो सूरह अखलास को ही पढ़ना, ये जो तरीक़ा मैं आपको बताऊंगा ना, तरतीब, ये तरतीब बहुत सारे लोग पढ़ते हैं तहज्जुद की नमाज। मैं जानता हूं कि आप में से बहुत सारे ऐसे हैं जो रोज़ाना पढ़ते हैं, और जो बता रहा हूं तरतीब, इस तरतीब के साथ एक बार सुन लीजिए और इसकी फ़जीलत को भी आप समाअत करने के बाद ख़ुद इस अमल को और इस तरतीब के साथ नमाज पढ़ने के लिए आप बेचैनो बेक़रार। सबसे पहले आप ये जान लीजिए, हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला को अगर उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अज़ाब करना मकसूद होता तो वो उसे रमज़ान और सूरह कुल हुवल्लाहु अहद नहीं देता। तो मैं जो आपको वजीफ़ा बता रहा हूँ, जो नमाज की तरतीब बता रहा हूँ, वो रमज़ान शरीफ में इस तरीक़े से, इस तरतीब के साथ नमाज पढ़ना है आपको, और साथ में सूरह अखलास का भी वजीफ़ा करना है। तो ये दोनों चीज़ें ऐसी चीज़ हैं कि अल्लाह ताला का उस पर जो है नज़र करम हो जाया करता है। इसीलिए शायर कहता है, डर था कि इसियां की सज़ा अब होगी या रोज़े जज़ा, डर था कि इसियां की सज़ा अब होगी या रोज़े जज़ा, दी उनकी रहमत ने सदा, ये भी नहीं वो भी नहीं। नाज़रीन किराम, आप यूँ समझ लीजिए, रमज़ान शरीफ में जो बंदा तहज्जुद की नमाज अदा करने के लिए बेदार होता है, तो आप समाअत कीजिए। साक़ी कौसर मालिक जन्नत सरापा नूर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि जब मोमिन माह रमज़ान में बेदार होता है और लेटे लेटे करवटें बदलता है। देखिए, तहज्जुद की नमाज के लिए सहरी में बेदार होने के लिए वो आँख खुलती है और फिर एक करवट लेता है, वो उठने के लिए, बेदार सही तरीक़े से होने के लिए वो करवटें बदलता है। उस वक्त जो सुस्तियाँ आया करती है वो हम और आप अच्छे तरीक़े से जानते हैं, वो करवट बदलता है, और करवट बदलने के बाद वो अल्लाह की तस्बीह में लग जाता है कि मुझे बेदार होना है, अगर तस्बीह नहीं पढ़ते रहेंगे तो वापस नींद आ जाएगी। तो जो वो करवटें बदल करके तस्बीह पढ़ता रहता है और लेटे लेटे तस्बीह पढ़ने में लगा रहता है, तो उससे फरिश्ते कहता है कि उठ और अल्लाह के ज़िक्र में लग, अल्लाह तुझ पर रहम करे। फिर जब वो उठ कर खड़ा होता है तो उसका बिछौना उसके लिए दुआएं करता है, उसका बिछौना उसके लिए दुआएं करता है, ए अल्लाह इसको जन्नत के आला बिछौने अता फरमा। और जब वो अपना लिबास पहनता है, बाहर निकलने के लिए अपना लिबास पहनता है, तो वो लिबास उसके लिए दुआ करता है कि ए अल्लाह इसको जन्नत का लिबास अता फरमा। और जब वो जूते पहनता है तो वो जूते उसके लिए दुआ करते हैं कि ए अल्लाह इसको पुल सिरात पर साबित कदम रखना। और जब बर्तन लेता है वज़ू करने के लिए
لیے تو وہ برتن اس کے لیے دعا کرتا ہے کہ اے اللہ اس کو جنت کے برتن عطا فرما، اور جب وہ وضو کرتا ہے تو پانی اس کے لیے دعا کرتا ہے کہ اے اللہ اس کے گناہوں اور خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ اسے گناہوں اور خطاؤں سے پاک و صاف کر دے۔ اور اگر اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، دوگانہ ادا کرتا ہے، تہجد کی نماز ادا کرتا ہے، تو اس کے لیے کعبۃ اللہ شریف دعا کرتا ہے۔ اللہ اکبر! کعبہ شریف اس کے لیے دعا کرتا ہے، اے اللہ اس کی قبر کو منور اور کشادہ کر دے، اور اللہ اس کی طرف نظر کرتا ہے اور فرماتا ہے اے میرے بندے تو جو کچھ مانگے گا میں قبول کروں گا، تو جو کچھ مانگے گا میں تمہیں عطا کروں گا۔ تو ناظرین کرام، یہ رمضان شریف کا مہینہ ہے اور اس انداز میں آپ تہجد کی نماز ادا کر لیجئے۔ ترتیب میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ توجہ کے ساتھ اسے دھیان کے ساتھ سن لیجئے، اور چھوٹا سا عمل ہے یہ بھی کر لیجئے، چونکہ رمضان اور سورہ اخلاص یہ ہم پر اللہ کی طرف سے انعام ہے، تو رمضان شریف میں ضرور کیجئے گا اس عمل کو۔ تو آئیے میں آپ کو بتا دوں، تہجد کی نماز جس طریقے سے آپ ادا کرتے ہیں اسی طریقے سے آپ کو ادا کرنی ہے، یعنی نیت وغیرہ اسی طریقے سے کر لینی ہے۔ نیت کرنے کے بعد آپ جب اللہ اکبر کہنے کے بعد ثنا پڑھیں گے، ثنا پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ اب سورہ فاتحہ کے بعد یہاں پہ سے جو میں ترتیب بتا رہا ہوں، دیکھیے اگر 4 رکعت کی نماز کی آپ نیت کرتے ہیں کہ 2 رکعت کر کے ہم 4 رکعت نماز پڑھیں گے، تو اس کی ترتیب کیا ہے؟ 8 رکعت پڑھیں گے تو اس کی ترتیب کیا ہے؟ 12 رکعت پڑھیں گے تو اس کی ترتیب کیا ہے؟ وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یعنی سورہ اخلاص کو کتنی مرتبہ اور کس انداز میں پڑھنا ہے وہ آپ دھیان سے اور توجہ کے ساتھ سن لیجئے۔ 4 رکعت کی آپ جو ہے ارادہ کر رہے ہیں کہ ہم 4 رکعت، وقت کم ہے تو 4 رکعت پڑھیں گے، تو سورہ فاتحہ پڑھ لی۔ سورہ فاتحہ کے بعد آپ کو 4 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، پھر رکوع سجدہ کر کے دوسری رکعت کے لیے جب آپ کھڑے ہوں گے تو پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ کو 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ پھر آپ جب دوبارہ نیت کر کے آپ کھڑے ہوں گے تو سورہ فاتحہ کے بعد آپ کو 2 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد دوسری رکعت میں آپ کو 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ تو یہ 4 رکعت کی نماز میں آپ کو 4 مرتبہ سورہ اخلاص سے شروع کرنی ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ 8 رکعت کی تہجد کی نماز کی نیت کرتے ہیں کہ نہیں ہم تو 8 رکعت نماز پڑھیں گے، وقت میرے پاس کافی ہے، تو آپ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 8 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے، پھر دوسری رکعت میں آپ 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے، پھر سلام پھرنے کے بعد دوبارہ جب آپ نیت کر کے کھڑے ہوں گے تو پہلی رکعت میں آپ 6 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے، پھر دوسری رکعت میں آپ 5 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ اسی طریقے سے پھر آپ نیت باندھیں گے تو آپ کو 4 مرتبہ، 3 مرتبہ، پھر 2 مرتبہ، 1 مرتبہ، اس طریقے سے آپ کو 8 رکعت کی اگر نماز پڑھنا ہے تو اس طریقے سے پڑھنا ہے۔ تو بات سمجھ میں آ گئی؟ 4 رکعت پڑھیں یا 8 رکعت پڑھیں، تو اس طریقے سے اس ترتیب کے ساتھ۔ اور یہ جو نماز کا طریقہ میں بتا رہا ہوں نا، یہ بزرگان دین سے ثابت ہے۔ کئی لوگ پوچھ لیں تو یہ آپ بتائیے گا کہ یہ ترتیب جو ہے بزرگان دین اور اہل حق کا بتایا ہوا ہے، اور اس طریقے سے رمضان شریف یا غیر رمضان میں بھی کبھی نہ کبھی اس طریقے سے نماز پڑھا کرتے تھے۔ جب کوئی بڑی چیز، کوئی بڑا مقصد اللہ کی بارگاہ میں رکھنا ہونا تو اس انداز میں تہجد کی نماز ادا کرتے، اور تہجد کی نماز اس طریقے سے ادا کرنے کے بعد آپ بیٹھ جائیں، بیٹھے بیٹھے آپ کو 3 بار، 7 بار یا 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیم وہی جو نماز میں پڑھی جاتی ہے، اگر یاد ہو تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو کوئی بھی درود شریف آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لیجئے گا۔ پھر اس کے بعد آپ کو سورہ اخلاص کا ہی وظیفہ کرنا ہے، اول آخر 3 بار، 5 بار، 7 بار یا 11 بار درود شریف پڑھ لیں۔ پھر اس کے بعد آپ ایک تسبیح رکھ لیں اور تعداد یعنی 113 مرتبہ سورہ اخلاص آپ کو پڑھنی ہے۔ وقت آپ اسی حساب سے رکھیں گے، آپ جب پورا ویڈیو دیکھ لیں گے تو اس کے بعد جو ہے کتنا وقت لگے گا اسی اعتبار سے آپ بیدار ہوں اور اس انداز میں آپ نماز پڑھیں۔ اور اس طریقے سے یعنی 113 مرتبہ سورہ اخلاص اس طریقے سے پڑھنا ہے آپ کو۔ بسم اللہ الرحمن
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ सूरह को शुरू करना है। हर बार आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। जब आप 113 मरतबा इस तरीके से सूरह इखलास की तिलावत कर ली, अब आपको 3 बार 7 बार जितनी बार शुरू में दरूद शरीफ पढ़ा था उतनी ही मरतबा आपको आखिर में दरूद शरीफ पढ़ना है। इस तरीके से दरूद शरीफ पढ़ने के बाद अब चाहे तो आप हाथ उठा करके दुआ करें या फिर सजदे में जा करके अल्लाह की बारगाह में इस तरीके से हाथ रखें और सजदे में जाए। दुआ जिस तरीके से करते हैं ज़मीन पे जो है अपने हथेली की पीठ को लगानी है, इस तरीके से जाके रब की बारगाह में दुआ कर सकते हैं। दोनों तरीके से आप जो आपको मुनासिब लगे उस तरीके से आप जो चाहे अल्लाह से मांगे, अल्लाह ताला यकीन बिल यकीन उसे ज़रूर अता फरमाएगा, उसकी तमाम मुश्किलात को आसान भी फरमाएगा और जो चाहे रिस्क में फरावानी, चाहे मालो दौलत, चाहे कारोबार में बरकतें, चाहे जो भी चाहे इंशाअल्लाह मांगे अल्लाह ताला ज़रूर अता फरमाएगा। तो उम्मीद है बात आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप दोबारा वीडियो देख करके या तो आप उसे लिख करके जो तरतीब मैंने बताया है उसे लिख करके रख लें। 2 बार 1 बार वीडियो देखेंगे तो बात समझ में आ जाएगी। आसान तरीके से आपको बता दिया है, आप चाहें तो उसे लिख करके भी रख सकते हैं। एक बात और यहाँ पे कहूँगा, इस वीडियो को सदक़े जारिया समझ करके दूसरे लोगों तक ज़रूर पहुँचाना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।